दो दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था उस पर एक आम रद्द अमल आ रहा था कि इस फैसले पे अमल दरामद नहीं होगा। सवाल ये था कि सुप्रीम कोर्ट ने अगर फैसला कर दिया है तो किस तरीके से इसके ऊपर अमल दरामद रोका जा सकता है। लेकिन इस सवाल का जवाब आज पार्लियामेंट की जो करारदाद पार्लियामेंट ने पास की है उससे हमें मिलता नजर आ रहा है। और वो ये नहीं है कि पार्लियामेंट ने ये कह दिया है कि जनाब के वज़ीर आज़म साहब और काबीना को कह दिया, वज़ीर आज़म को और काबीना को, कि आप इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद ना करने के पाबंद हैं, बल्कि उन्होंने ये तक कह दिया है कि सुप्रीम कोर्ट को सजेस्ट किया पार्लियामेंट ने कि ये जो 3 जजेस का फैसला है इसको फुल कोर्ट में इसके ऊपर नज़रसानी की जाए। अब सवाल ये है कि क्या एक सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आप पार्लियामेंट के जरिए अंडू कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। और उस वक्त जब पार्लियामेंट जो है वो वहाँ से एक अपोजिशन की बड़ी पार्टी पार्लियामेंट में मौजूद नहीं है। बंदयाल साहब ने कहा था अपनी एक समात में आज से 2-3 महीने पहले कि ये पार्लियामेंट तो अधूरी पार्लियामेंट है और लंगड़ी लूली पार्लियामेंट है। लेकिन आज अगर हम ये पूछें कि क्या सुप्रीम कोर्ट इंटैक्ट है तो पता चलेगा नहीं जनाब, सुप्रीम कोर्ट में भी गहरी दरारें हैं। न सिर्फ गहरी दरारें हैं बल्कि चीफ जस्टिस के साथ अक्सरियत भी नहीं है जजेस की। 7 जज हैं जो अभी तक चीफ जस्टिस साहब के साथ हैं और 8 जज सीनियर जज जो हैं वो चीफ जस्टिस साहब के खिलाफ खड़े हुए हैं। और उन्होंने कह दिया है कि ये जो सो मोटो एक्शन लिया गया था ये दुरुस्त नहीं है, बल्कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो फैसला दिया है उन्होंने कहा है कि ये तो 4-3 से रद्द हो चुका है। अब पार्लियामेंट के सामने एक मवाद है, वहाँ की जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर से डिसीडेंट आवाज़ें हैं, जो एक मतवाजी फैसला मौजूद है इसके ऊपर, वो भी पार्लियामेंट के सामने है। और उसके साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट में बंदयाल साहब की जो एक आमरीत थी, जिस तरीके से वो इन 2 साथी जजेस के साथ मिलके ही सारे फैसले कर रहे थे और सारे फैसले पीटीआई के हक में कर रहे थे, उसने जो इसकी लेजिटिमेसी है सुप्रीम कोर्ट के फैसले की और बंदयाल साहब के बेंच के फैसले की, उसके ऊपर सवालिया निशान लगाए। ये सवालिया निशान जो है वो 3 तरह से लगा है। पहला सवालिया निशान लगा था जब साथी जजेस ने इस फैसले को मुस्तरद कर दिया था 4-3 का कह के। फिर काजी फायद साहब ने एक फैसला दिया था 3 रुकनी बेंच में, जिसमें एक जज ने इख्तलाफ किया था, जबकि 2 जजेस का फैसला था कि जब तक नए कवानीन नहीं बन जाते सो मोटो के हवाले से और नए बेंचेस की तश्कील के हवाले से और सुप्रीम कोर्ट के कवानीन नए नहीं बन जाते, तब तक ये कार्रवाई रोक दी जाए। उसको भी अंडू कर दिया गया था। अब आज जो पार्लियामेंट ने ये करारदाद मंजूर की है उससे उसके साथ ही साथ कुछ और भी चल रहा है। वो कोई करारदाद पास करने के बाद हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठ गए, बल्कि आज वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो शाम गए एक अपनी कानूनी टीम से मिल रहे हैं, जिसके मुताबिक कहा यह जा रहा है और ख़बर ये है कि अहम फैसले कर लिए गए हैं। उन अहम फैसलों में सबसे बड़ा फैसला ये है कि जस्टिस बंदयाल, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर के खिलाफ एक रेफरेंस बनाया जा रहा है जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेजा जा रहा है। अच्छा, अब ये रेफरेंस जो है वो उसकी क्या प्रोसीडिंग होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आज कानूनी टीम जो है गवर्नमेंट की वो इत्तेहादियों को भी ब्रीफिंग देगी और जो सियासी फैसले पार्लियामेंट के पॉलिटिकल पार्टियों ने मिल के किए हैं, इत्तेहादी पार्टियों ने मिल के किए हैं, उनकी जो एक लीगल इंटरप्रिटेशन है या उसकी जो कानूनी शक्ल क्या बनेगी उसके ऊपर आज इत्तेहादियों को भी कानूनी टीम जो देगी वो एक ब्रीफिंग देगी। लेकिन इसके साथ साथ जो बड़ा फैसला वज़ीर आज़म साहब ने किया है वो ये किया है कि जो पावर स्ट्रक्चर के दूसरे बड़े पिलर्स हैं उनको भी वो अपने इस फैसले में शामिल कर रहे हैं। कल उन्होंने कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी बुला लिया और ये मैं आपको वाजे कर दूं, ये कोई ऐसी बात नहीं, मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का ये जो फैसला है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो एक वादा किया था चीफ जस्टिस साहब ने कि वो एक ऐसा फैसला देंगे जो सबके लिए काबिल कबूल होगा। और एस्टैब्लिशमेंट का जो इसके ऊपर टेक था, उनका ख्याल था कि मुल्क में एक ही बार इलेक्शन करवाए जाएं
ان دونوں چیزوں کو وہ وعدہ بھی رد کر دیا بندیال صاحب نے، اور امبیرس کیا جو ان کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ، ان کو بھی امبیرس کیا اپنی قیادت کے سامنے. اور اس کے علاوہ یہ جو وعدہ خلافی ہوئی اس سے ایک بریچ آف ٹرسٹ بھی ہوا جو دو اداروں کے درمیان تھا، جو پارلیمنٹ کو عام طور پہ مل کے بلی کرتے ہیں. ایک طرف اسٹیبلشمنٹ ہوتی تھی، دوسری طرف عدلیہ ہوتی تھی. تو ان کے اندر بھی ایک بریک ڈاؤن ہوا ہے اس فیصلے کے نتیجے میں. اب یہ بندیال صاحب اور یہ دونوں ججز جو تھے وہ پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دینا چاہ رہے تھے. آج جو وزیر قانون ہیں تارڑ صاحب، اعظم نذیر تارڑ، انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا سے جو بات کی ہے اس میں انہی پوائنٹس کو اجاگر کیا ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو 3 رکنی فیصلہ ہے اس کی لیجیٹیمیسی نہیں ہے، کیونکہ 4-3 سے آلریڈی سپریم کورٹ کے فاضل ججز اس کو مسترد کر چکے ہیں. اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ اگر سپریم کورٹ اپنی لیجیٹیمیسی کو قائم کرنا چاہتی ہے اور اس فیصلے کو اگر نافذ کروانا چاہتی تو وہ اس ایشو کو فل کورٹ میں لے کر جائیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ چیف جسٹس صاحب نے اس فیصلے میں دوسری پولیٹیکل پارٹیوں کو نہیں سنا، صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کو سنا اور فیصلہ دے دیا. تو بہرحال یہ جو ٹکراؤ ہے کہ فیصلہ نہیں مانا جائے گا سپریم کورٹ کے ان 3 ججز کا، اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا آئیں گے، اس کا ری ایکشن کیا آئے گا، سپریم کورٹ کیا کر سکے گا، پارلیمنٹ کیا کر سکے گی، کیبنٹ کیا کر سکے گی، اسٹیبلشمنٹ کیا کر سکے گی، اور عمران خان صاحب کیا کر سکیں گے، یہ ساری چیزیں جو ہیں آنے والے دنوں میں ہی یہ ایکسپوز ہوں گی. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو یہ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ ایک اور وزیر اعظم چلا جائے گا، میرا خیال ہے کہ اس دفعہ وزیر اعظم نہیں جائے گا. کیونکہ وزیر اعظم تبھی جاتے ہیں عام طور پہ جب عدلیہ اور جو اسٹیبلشمنٹ دونوں اکٹھے ہوتے ہیں پارلیمنٹ کے خلاف اور گھیرا تنگ کرتے ہیں اور وزیر اعظم کی چھٹی کرواتے ہیں، جیسے میاں نواز شریف کی کروائی گئی تھی، جیسے اس سے پہلے یوسف رضا گیلانی کی کروائی گئی تھی. اب صورتحال یہ نہیں ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ بندیال صاحب خود آئسولیشن کا شکار ہے اپنے کورٹ کے اندر. وہاں پہ بہت بڑی گہری فالٹ لائن ہے کورٹ کے اندر، وہ اپنی لیجیٹیمیسی کھو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی بلکہ وہ پارلیمنٹ کے ساتھ ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ملک کے وسیع تر لارجر انٹرسٹ میں کہا یہی جا رہا ہے، جو آج ایم کیو ایم نے بھی کہا. ایم کیو ایم والوں نے کہا کہ اکتوبر نومبر میں ساری اسمبلیوں کے ایک ساتھ الیکشن ہونے چاہیے، تاکہ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ جو الیکشن ہے 2 اسمبلیوں کا جو سپریم کورٹ چاہ رہا ہے، جو پی ٹی آئی چاہ رہی ہے، اس کی بنیاد پر آنے والے 5 سالوں میں ایک نئی ڈی اسٹیبلائزیشن شروع ہو سکے. اور ویسے بھی مردم شماری 90% ہو چکی ہے. ان لوگوں کا کیا قصور ہے جن کو ابھی گنا جائے گا اگلے 10-15 دنوں میں ان کا ووٹ نہ ہو؟ اور ان لوگوں کا بھی کیا قصور ہے کہ جب آپ قومی اسمبلی کا الیکشن کروا رہے ہوں گے تو 2 صوبوں میں 2 مختلف پولیٹیکل پارٹیوں کی حکومت ہوں گی، جس کا آئین میں کوئی حل نہیں ہے کہ پھر یہاں پہ ان کو سسپینڈ کیسے کیا جائے گا اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ کیسے نافذ ہوگا ملک میں. یہ کچھ سوالات تھے جن کو عدالت نے نہیں سنا، لیکن اب عدالت کو شاید زبردستی ان چیزوں کا سنایا جائے گا. اور وہ جو کہا جاتا تھا کہ اس فیصلے کو نہیں مانا جائے گا، اس کی آج ایک واضح شکل ابھر کے سامنے آ گئی کہ کیسے اس فیصلے کو نہیں مانا جائے گا. اب بندیال صاحب کیا کریں گے، اور اس کے جواب میں یہ جو پارلیمنٹ نے بندیال صاحب کا فیصلہ الٹا دیا ہے، اب اس کے جواب میں بندیال صاحب کیا جوابی وار کریں گے، یہ ہم دیکھیں گے اگلے 1-2 دنوں میں.